मैं हूँ लीना शिगरी, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें और अपने कमेंट फीडबैक से आगाह करते रहिए। एंड आपके कमेंट से ही आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको ज़रूर बताते चलूँ कि आज की वीडियो में हम बात क्या करेंगे। हम शुरू करेंगे आपको जो लेटेस्ट अपडेट है ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट के हवाले से, और जो पाकिस्तानी जो तलबा हैं जो ईरान में इस वक्त है, जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं, जो पाकिस्तानी ज़ायरीन की एक तादाद ईरान में है और जो ट्रैवल वैसे ही कर रहे हैं, उनको वतन वापस लाने के लिए जो किस तरह से फैसिलिटेट किया जा रहा है। और एक ऐसी सूरत हाल है कि जहाँ पर एयर स्पेस बंद हो तो बसेस से ये इनको अब बाय रोड जो है वो पहुँचाया जाएगा। ऑल्दो आपको पता है कि ऑब्स्टिकल्स बड़े हैं, रास्ता जो है वो मुश्किल रास्ता है, और उसको किस तरह से इंश्योर किया जा रहा है उस हवाले से आपको बताते हैं। और स्पेशली जो स्टूडेंट्स की वहाँ पर इस वक्त कंसर्न्स हैं, ईरान में एक केओस है, एक पैनिक है। इसराइल की तरफ से हमले बतदरीज जारी हैं। इसराइल एक तरफ क्लेम कर रहा है कि जी 200 से ज़ायद उनके जो शहरी हैं वो ज़ख्मी हुए हैं। ऑल्दो जो अटैक्स हैं वो इसराइल की तरफ से बतदरीज एक तसलसल के साथ जारी नज़र आ रहे हैं, और इसके रिजल्ट्स, इसके नतीजे में क्या कुछ हो रहा है वो भी आपको बताएंगे। इसके अलावा हम बात करेंगे जो हुकूमत ने अवाम की जेबों पर एक डाका डाला है, उसके हवाले से आपको बताएंगे। शहबाज सरकार आपको रिलीफ जो है उसके दावे तो करती हुई बड़ी सुनाई दे रही है आजकल, और शहबाज शरीफ साहब क्योंकि हर चीज़ का नोटिस लेते हैं, उनको अवाम के जो दुख दर्द है उसका बड़ा एहसास है, लेकिन वो ख़ुद किस तरह से अवाम की जेबों पर डाका डाल रहे हैं आज आपको वो ज़रा आपके सामने रखेंगे। और आखिर में हम बात करेंगे साइड डेवलपमेंट्स थी, जिसमें मौलाना साहब फैसल वाउडा साहब के घर में आपने तस्वीर भी देखी होगी, मैं भी दिखाऊंगी बल्कि आपको आगे चल के। वो फैसल वाउडा साहब की रिहाइश गाह पर नमाज़ पढ़ा रहे थे बाजमात, और फिर उन्होंने कुछ गुफ्तगू की तो मौलाना साहब जो है ये एकदम से पेशरफ्त क्या हो गई। पीपल्स पार्टी ने वफाकी बजट पर जो है उन्होंने कहा कि हम वोट नहीं देंगे अगर हमारे तहफ़्फ़ुज़ात नहीं माने गए। आज अपना सिंध का बजट तो उन्होंने पेश किया, लेकिन ये जो बार बार नून लीग को जो है वो तड़ी लगाई जा रही है, उसके पीछे के जो मुहरकात हैं वो आपके सामने ज़रूर रखेंगे। और शुरू करते हैं जी। सबसे पहले तो आपके कमेंट से ईरान इसराइल के कॉन्फ्लिक्ट पे बात करने से पहले जो हमने गुज़िश्ता रोज़ की वीडियो की थी उस पर बेहद जो है बेतहाशा कमेंट्स आपके आए हुए थे, एंड आई रियली अप्रिशिएट देम एज़ वेल। अहमद रज़ा साहब ने कमेंट किया है। इमरान ताज साहब इज़ अ फ्रीक्वेंट हमारी जो ऑडियंस है, और फ्रीक्वेंटली आप कमेंट करते हैं। इमरान साहब बहुत शुक्रिया, आपने कहा ईरान सफ़र्ड मोर लॉसेस फ्रॉम विद इन इट्स ओन टेरिटरी। और ये आपका नुक्ता नज़र है, ये आपकी राय है कि आप समझते हैं कि अगेन जिसमें काफ़ी इसराइल जेट्स को जो है वो मदद भी मिली to Russian for the kill, while most of the Iranian objects were intercepted by US, Jordan, Iron Dome. Basically, end result is change of regime to plant Reza Shah Pahlavi to recognize Greater Israel, and none of the Muslim states will do anything against it. अलमिया यही है इमरान साहब, मुस्लिम उम्मा अगर तो मुत्तहद हो जाए तो क्या ही बात हो, लेकिन उनकी खामोशी और फिर सिर्फ मजम्मती बयानात से आगे कुछ ना करना, ये मेरे ख्याल से एक बहुत बड़ा एज दे देता है इसराइल को कि जो वो अपनी जारियत जारी रखे हुए है। इसके अलावा मियाँ अहमद साहब, बहुत शुक्रिया आपका भी, आपने कमेंट किया। अहमद साहब लिखते हैं कि ये लोग इसलिए कमज़ोर मुसलमानों के ममालिक पर अटैक करते हैं क्योंकि हम खुद मुसलमानों पर जुल्म करते हैं। ऐसा ही है जो कुछ हालात है, और मैंने तो बल्कि जिक्र भी किया कि हम तो पाकिस्तान में रह के फ़लस्तीनियों से सारे यकजहती के लिए जो मुजाहरे करते हैं, तो यहाँ पर ख़ुद गिरफ्तारियाँ हो रही होती हैं, जैसा कि आप भी पाकिस्तान में जैसा कि पाकिस्तान में भी हो रहा है। और ये गोरे डरपोक भी बड़े हैं, हम उनके अंदर रहते हैं इसलिए हमें ज़्यादा पता है। ये कभी अपने जैसे ताकतवर से नहीं लड़ते क्योंकि इन्हें पता है कि इसके पास भी फ़ौजी या जौहरी ताकत है। चंदाना इम्तियाज़ साहिबा लिखती हैं, डायर सिचुएशन इन द रीजन, आई सी आसिम मुनीर्स विजिट टू द USA इज़ द सेम एज इमरान खान विजिट टू रशिया। दुरुस्त बात है, काफ़ी हद तक इसकी मुमासलत और काफ़ी हद तक इसको इस बात को रेस किया जा रहा है कि उस वक्त के वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जब रशिया गए थे तो उस वक्त टाइमिंग पर बहुत शदीद एतराज़ उठाया जा रहा था, और बोला था बड़ा मिस कैलकुलेटेड है उनकी ये पूरा विज़िट जो उस वक्त वो कर रहे थे। और जिस किस्म के एक यूक्रेन और रशिया की एक जंग की सूरत हाल एक डेवलप हो गई थी, तो उनको अपना विज़िट जो है वो कॉल ऑफ कर देना चाहिए था, लेकिन वो बावजूद उसके गए। और ये बात हमारे
पाकिस्तान में भी बहुत ये बात इस पे तनकीद हो रही थी कि आपने एक बाकायदा तौर पे एक आपने ब्लॉक जो है उसका चुनाव किया है, तो जिससे बड़े आपके जो दीगर ममालिक हैं वो खफा होंगे, और आपने ये ब्लॉक का जो है वो चुनाव आप कर रहे हैं ये रशिया विज़िट करके। सो बाकायदा तौर पे ये इमरान खान को बहुत इस पर एक क्रिटिसिज्म, और फिर बज़ाहिर ऐसा लगता है कि उससे भी उसको भी बड़ा कैपिटलाइज़ करने की कोशिश की गई कि जी वो जो सेम पेज था सिविलियन और मिलिट्री क़यादत वो शायद सेम पेज पे नहीं थी। लेकिन फवाद चौधरी साहब भी मेरे प्रोग्राम पे अक्सर एक आध दफ़ा वो ये बात ज़रूर कर चुके हैं कि मीटिंग कॉल हुई थी होटल में और सेम पेज पे थे कि ये जो है वो विज़िट जारी रखना है, फौरी वापसी नहीं होनी है। सैयद गुलाम गिलानी साहब ने मैसेज किया, अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, आमीन। बहुत शुक्रिया गुलाम गिलानी साहब। हक नवाज़ साहब ने मैसेज किया है, इजाज़ बेग साहब रेगुलरली हमें मैसेज करते हैं, अमान सिंह बहुत शुक्रिया सर आपका भी, गुलाम मुस्तफ़ा साहब थैंक यू आपने मैसेज किया। कैजुअल व्लॉग्स, ये नाम तो नहीं है इसमें कोई किसी का, लेकिन थैंक यू लीरा फॉर शेयरिंग हाईलाइट, सब्सक्राइब योर चैनल एंड शेयरिंग विद फ्रेंड्स टू, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सर। इजाज़ जाहिदी साहब लिखते हैं, आदिल अजीज़ साहब रेगुलर हमारे जो है वो हमें हमारे व्यूअर हैं और हमें कमेंट्स भी वो करते हैं, और माशाल्लाह सब्सक्राइबर्स बढ़ रहे हैं आपके चैनल पर, थैंक यू आदिल साहब। स्लोली एंड ग्रेजुअली, आई थिंक स्लोली बट श्योरली इंशाल्लाह। आप सबका बहुत शुक्रिया कि आप लोग इनकरेज करते हैं। और इसके साथ साथ ही हमारी दूसरी जो वीडियो थी उस पर भी इंतज़ार हुसैन साहब ने लिखा है वेरी नाइस, और इसके अलावा नूर सहर लिखती हैं कि ये नया वतीरा है, इससे पहले कि कोई एहतजाज करे ये ख़ुद ही अपने कामों पे हल्का हल्का एहतजाज करके सबके मुंह बंद कर देते हैं। वाह क्या सियासत हो रही है। फैसल साहब ने लिखा है गुड आफ्टरनून रीना मैम, गॉड ब्लेस पाकिस्तान में अल्लाह प्रोटेक्ट इमरान खान। फैसल खान फ्रॉम ऑक्सफर्ड, बहुत शुक्रिया फैसल साहब, थैंक यू फॉर योर मैसेज। इमरान ताज साहब आपने दूसरी वीडियो पे लिखा है दिस फॉर्म 47 बजट क्लियरली शोज दैट गवर्नमेंट फील्स नो अकाउंटेबिलिटी टुवर्ड्स वोटर्स, बजट इज ओनली फॉर दोज हु सिलेक्ट्स देम टू रूल थ्रू फॉर्म 47। बजट बज़ाहिर ऐसे ही लग रहा है कि इनको एक फॉर्म 47 का फिर पर्चा मिल गया है, और क्योंकि कुछ है जो ओन नहीं कर पा रहे, कुछ हैं जो कहते हैं कि जी बजट हमने ही बनाया है। सबको पता है कि ये IMF की स्ट्रिक्ट ओवरसाइट में ये बजट बना है, और इस बजट के साथ इन्होंने जो आवाम के साथ जो ज़्यादती की है इस बजट के थ्रू, वो आपके सामने ज़रा रखते हैं। अब मैं आती हूँ ज़रा आज की स्टोरीज़ पे। सिचुएशन जो इस वक्त नज़र आ रही है वो ये है कि ताज़ा तरीन अपडेट्स के मुताबिक तो जो ये इज़राइल के जो मुसलसल हमले जारी हैं, इससे हुआ ये कि एक छठा राउंड होना था ईरान और अमेरिका के दरमियान जौहरी मुज़ाकरात के हवाले से, और अमेरिका मुसलसल एक प्रेशर डाल रहा था ईरान पे कि ईरान जो है वो फ़ौरन अग्री करे उस डील पर, और ईरान की जानिब से अब इसको कॉल ऑफ कर दिया गया है, अब कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, और ये बात जो है ये अब तय हो गई है। और ये मुसलसल जो इज़राइल की तरफ से हमले का सिलसिला है उसको जवाज़ बना के ईरान ने अब ये कॉल ऑफ कर दिए हैं, मना कर दिया है, अब कोई मुज़ाकरात अब नहीं होंगे, यानी कि जो छठा राउंड होना था वो अब नहीं होगा। और जो इन मुज़ाकरात में कलीदी किरदार अदा कर रहे थे ईरान के साइड से, हमने कल भी बात की अपने व्लॉग में, उनको शहीद कर दिया गया है इज़राइल के इन हमलों में। सो अब होने क्या जा रहा है, जो मैंने मेंशन किया सारे एग्ज़ाम्स उस वक्त ईरान में कैंसिल हो गए हैं, उनको मनसूख कर दिया गया है, और जो डिप्टी एजुकेशन मिनिस्टर हैं उन्होंने कहा तमाम जो इंटरनेशनल स्टूडेंट्स हैं उनको फैसिलिटेट किया जाए, तमाम यूनिवर्सिटीज़ की जानिब से कोई ऑब्स्टिकल्स उनके लिए नहीं क्रिएट किया जाए, उनको अपने जो दीगर ममालिक हैं, अपने जो नेटिव कंट्रीज़ हैं उनमें मेक श्योर किया जाए कि वो वहाँ पर खैरियत से पहुँचे। इस वक्त जो टॉप प्रायोरिटी है ईरानियन गवर्नमेंट के लिए वो इस वक्त सेफ्टी है, तमाम वहाँ के लोगों की, तमाम जो इस वक्त इंटरनेशनल टूरिस्ट हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए जो सेफ्टी है उसको इंश्योर करना है। और कल जो है ये जो ऑफिशियल एम्बेसी इवैक्यूएशन है वो होगी बसेस के थ्रू, और बसेस जो है वहाँ से चलेंगी 10 से सुबह 11 बजे के करीब बताया जा रहा है। और 146 स्टूडेंट्स इस वक्त जो दीगर यूनिवर्सिटीज़ हैं, स्पेशली तेहरान यूनिवर्सिटी ऑफ मेडिकल साइंसेज, उसके 146 स्टूडेंट्स की तो सो फार जब तक मैं ये फॉलो करी थी अपडेट्स तब उनकी लिस्ट आ गई है, अगरचे नंबर बहुत ज़्यादा है, इट्स मच हायर।
اور کل سے یہ جو ہے یہ سلسلہ شروع ہوگا. ایک کیوس ہے, ایک پینک ہے اس وقت تہران میں, اور جو ایمبیسی نے اپنی, پاکستان ایمبیسی ہے ایران میں, اس نے اپنا ہیلپ لائن شیئر بھی کر دیا ہے, اور جو تمام بتایا جا رہا ہے کہ ریلیونٹ ڈاکیومنٹس, پاسپورٹس, پرمیشن لیٹرز, یونیورسٹی سے اسٹوڈنٹ کارڈ, سب کچھ آپ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ کیری کریں, انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس جو وہاں پر موجود ہیں, اور بارڈر فیسیلیٹیشن, ٹرانسپورٹ فیسیلیٹیشن, اور جو روٹ انفارمیشن ہے وہ بھی ایمبیسی پرووائڈ کرے گی, اور اس کے لیے ایمبیسی کو اسٹوڈنٹس کی جانب سے بھی مطلع کیا جائے, ان کو اطلاع دی جائے جنہوں نے خود سے پرائیویٹ اپنے وہیکلس کے ذریعے جنہوں نے ٹریول کرنا ہے, سو دیٹ کہ آپ کو روٹ انفارمیشن اور جو فیسیلیٹیٹ آپ کو بارڈر روٹ کے حوالے سے وہ ایمبیسی کی جانب سے کر دیا جائے. امپورٹنٹ اناؤنسمنٹ جو تہران یونیورسٹی آف میڈیکل سائنسز ہیں اس کی طرف سے بھی کی گئی ہے. انہوں نے کہا کہ اسٹوڈنٹس کے جو وہاں پہ طلبہ ہیں ان کے بڑے کنسرنس تھے, ایگزام سے ریلیٹڈ, کلینکل روٹیشنس کے سے ریلیٹڈ, اور ایگزام اور ایجوکیشن کے جو معاملات ہیں, دیگر تعلیمی معاملات اس سے متعلق. تو ڈاکٹر دشتی جو کہ ہیڈ آف ایجوکیشن آف آفس ہیں, انہوں نے کہا کہ اسٹوڈنٹس ہو وش ٹو لیو دا کنٹری کین ڈو سو وداؤٹ اینی ایکیڈمک کانسیکوینسز, اور وہ جا سکتے ہیں. ایگزامس انہوں نے کہا ارینج ہو جائیں گے دوبارہ جب وہ واپس آئیں گے تہران, اور نو نیڈ ٹو وری اباؤٹ مس کلاسز اور کلینکل روٹیشنس, ایوری تھنگ ول بی مینجڈ اپروپریٹلی. رائٹ ناؤ یور سیفٹی از اے ٹاپ پرائیورٹی. سو یہ ایران کی جو یونیورسٹیز ہیں اس کے ہیڈ نے کہا ہے کہ اس وقت آپ کی سیکیورٹی, جو سیفٹی ہے اسٹوڈنٹس کی, وہ یقینی بنانا ہے. ایگزامس کینسل ہو چکے ہیں, ایگزامس کو دوبارہ کب منعقد کروانا ہے, کب اس کو کنڈکٹ کروانا ہے, جب اسٹوڈنٹس واپس آ جائیں گے تو پھر یہ ایک میوچولی ڈیسائیڈڈ ایک اس پہ یہ ایگزامس جو ہیں وہ کنڈکٹ کر لیے جائیں گے. لیکن فی الحال اس وقت جو وہاں پہ کیوس کی سچویشن ظاہر ہے, ایک افراتفری کا عالم ہے, اور جب یہ حملے ہو رہے ہیں اور جہاں پر سویلینز کو ٹارگٹ کیا جا رہا ہے وہاں پہ ایک کیوس اور ایک پینک کی سچویشن ضرور ہے. اور پاکستان ایمبیسی سے بھی گزارش ہے کہ پاکستان کے جو ہائر اتھارٹیز ہیں, ہائر اپس ہیں, ان کو چاہیے کہ پاکستانیز کو وہاں پر سے پاکستان واپس ان کو موو کرنے کے حوالے سے تمام جو اقدامات ہیں, سیفٹی میجرز ہیں, اس کو بھی انشور کرتے ہوئے ان کو بارڈر اور تافتان بارڈر کے ذریعے یہ بات کی جا رہی ہے. اگلی ہم خبر پہ آتے ہیں. تنخواہ دار طبقے سے جو حکومت نے فراڈ کیا ہے وہ آپ کے سامنے رکھیں. ڈان نیوز کی سٹوری تھی, نیشنل اسمبلی پینل اوکیز کیش ودرول ہائیک ریجیکٹس آن لائن سیلز ٹیکس. اب اس کے نیچے خبر میں آتا ہے کہ جی فیڈرل بورڈ آف ریونیو کے جو چیف ہیں, چیئرمین ہیں راشد محمود لنگریال صاحب, ان کی جانب سے آج بات جو سامنے رکھی گئی ہے, ٹیکس ریلیف فار لو انکم سیلریڈ انڈیویجولز ریورس کر دیا گیا ہے کیبنٹ کی طرف سے. اب جی نیشنل اسمبلی کی جو اسٹینڈنگ کمیٹی آن ریونیو اینڈ فائنانس, اس کی جو تمام تر پروسیڈنگ میں جو وقت لگا وہ اسی حوالے سے, اسی نقطے کے حوالے سے لگا کہ آپ نے انکم ٹیکس ریٹ کو کم کیا, اور آپ نے اس ریٹ کو کم کر کے یہ دعویٰ کیا کہ ہم نے ریلیف دیا لوگوں کو, لیکن وہ ریلیف جو ہے وہ آلدو کہ بات کی جائی تھی کہ وہ ریلیف ویسی بہت محدود تھا, لیکن آپ نے اس کو ریورس کر دیا. اب آپ نے کیا کیا ہے, آپ نے یہ جواز دیا ہے, سٹوری میں مینشنڈ ہے, میں ساتھ ساتھ آپ کو دکھاتی بھی ہوں کہ 2.5% بتایا گیا کہ فائنانس منسٹر نے اپنی تقریر میں کہا کہ جو 6 لاکھ سے زیادہ اور 12 لاکھ تک, یعنی کہ جو منتھلی 1 لاکھ روپے جو کما رہے ہیں 50,000 سے اوپر اور 1 لاکھ تک, تو ان کو, اور اینولی جن کا ایک 12 لاکھ تک فگر جو ہے وہ جاتا ہے, جو تنخواہ وہ کما رہے ہیں سالانہ طور پہ, ان کے لیے جو ٹیکس بریکٹ بتائی گئی ہے اس پہ 2.5% انہوں نے کہا کہ جو 2.5% فائنانس منسٹر نے اپنی تقریر میں کہا, لیکن یہ بجٹ ڈاکیومنٹ پہ یہ ریفلیکٹ نہیں ہوا. یہ 2.5% کی بجائے 1%, 1%, یعنی کہ یہ بجٹ میں ریفلیکٹ کیا. سو لہٰذا اس کو ریورس کیا جا رہا ہے, یہ واپس سے 2.5% پہ جو فائنانس منسٹر نے بتایا. اب آپ امیجن کریں کہ جو انہوں نے اقدامات کر لیے ہیں, انہوں نے اقدامات کیا کیے. بلال کیانی صاحب جن کو ایڈیشنل ایک پورٹ فولیو دے دیا ہے فائنانس اینڈ ریونیو کا, اسٹیٹ منسٹر تو وہ ریلویز کے ہیں, لیکن ان کو چونکہ وہ اکانومی کے ذرا نمبرز کے ساتھ وہ بھی ذرا چھیڑ چھاڑ اور کھیل کھال کر سکتے ہیں, تو ان کی ایکسپرٹیز کو دیکھتے ہوئے اور وہ جس طرح سے جسٹیفائی کر پا رہے ہیں شوز پہ بیٹھ کے آرگیومنٹس کر رہے ہیں, آلدو کہ حکومت کے پاس میرے خیال سے ان اقدامات کی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. بلال کیانی صاحب نے کہا کہ انہوں نے ڈیفینڈ کیسے کی ہے موو, کہ جو پبلک سیکٹر جو امپلائیز ہیں ان کی جو سیلریز ہے اس میں 10% کا اضافہ کیا گیا. اب ان کو کوئی بتایا جائے کہ 10% کی سیلری آپ نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں کی ہے, 10% کا اضافہ, یہ جو پرائیویٹ سیکٹر کے لوگ ہیں ان کی تنخواہیں تو نہیں بڑھی, تو ان کی تنخواہ تو اتنی ہی ہے, آپ نے وہ لوڈ تو وہ بھی اٹھا رہے ہیں.
سو آپ نے کیا ہے پی ڈی ایل کے مد میں جو آپ نے 22 روپے ایک ایڈیشنل ایک اماؤنٹ کلیکٹ کرنی ہے, آپ نے کاربن لیوی جو 2.5 روپے کا لگایا ہے, سو یہ سب کچھ ملا کے اور پھر یہ جو انکم ٹیکس ریٹ ہے اس ریلیف کو آپ نے واپس سے ریورس کر دیا ہے. تو آپ نے سب ملا کے عوام کو ایسا چونا لگا دیا ہے کہ اس پر کوئی میرے خیال سے کوئی اب جسٹیفیکیشن نہیں بنتی. اور مجھے تو وہ یاد آتا ہے, گونجتی ہیں بلکہ مریم اورنگزیب صاحبہ کی آواز کے, وہ یاد ہے آپ کو جی لوگوں کو جو بتایا گیا تھا کہ 2,000 روپے دیے ہیں, حکومت پاکستان 2,000 روپیہ دے رہی ہے, 2,000 روپیہ دے. وہ 2,000 میرے خیال سے اب وہ اتنی بڑی اماؤنٹ بنا کے جو ہے وہ غریبوں کے سامنے پیش کرنا ہے. غریب کے لیے تو 2,000 بھی اگر وہ بچا لے آج کے اس دور میں وہ بھی بہت بڑی بات ہے. لیکن یہ کہتے ہیں ریلیف بڑا میجر ریلیف دیا, تو ریلیف کے نام پہ یہ اس طرح سے عوام کو تکلیف دے رہا. اور اٹس اے میجر, آئی بلیو اٹس اے ڈبل کل, کیونکہ پی ڈی ایل اور کاربن لیوی اگر آپ بڑھا رہے ہیں اور پھر آپ جو ہیں وہ میجر یہ جو انکم ٹیکس ہے اس کے ریٹ میں کمی کر کے پہلے آپ ریلیف کا دعویٰ کرتے ہیں, اس کے بعد یہ ریورس کر کے آپ جو ہے وہ واپس سے 2.5 روپے کے اس پہ 2.5% پہ بلکہ لے کر آ جاتے ہیں. تو دس از اے ڈبل کل فار شور. حکومت کا میرے خیال سے میسج بڑا کلیئر ہے, لیو دا کنٹری اور فیس دا میوزک, یعنی کہ یا تو ملک چھوڑ کے چلے جاؤ یا تو ملک میں رہو گے تو پھر اسی طرح سے عذاب بھگتتے رہو گے. سو شہباز سرکار میں تو یہی کچھ دیکھا جا رہا ہے, اور یہی شہباز شریف صاحب ہے جو کہ ہمیں بتایا جاتا ہے. بلکہ سوال بھی ہمارا یہ ہے کہ یہ پرائم منسٹر صاحب سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں جب 6% کی بات آتی ہے تو بڑھانے کی, تو وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی 6% نہیں, 6% بڑا کم ہے. آلدو اس کی کہانی کچھ اور ہے. جو بیوروکریٹس نے شور ڈالا تھا اور جب انہوں نے ڈیمانڈ کیا تھا کہ ان کی سیلریز بڑھائی جائیں, تب پریشر میں آ کے وہ 6% کے بجائے آپ نے 10% کیا تھا. لیکن جب آپ 10% پر انسسٹ آپ نے جو اپیرنٹلی لوگوں میں بیچنے کی کوشش کی بات کہ 10% کا 6% نہیں 10% کا ان کے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ ہونا چاہیے تھا, تو اس 6% سے 10% پر لانے والے شہباز شریف صاحب آپ کیسے اس طرح سے مزید زیادہ سے زیادہ لوگوں سے ٹیکس کلیکٹ کرنے کے حوالے سے آپ لوگوں پہ بوجھ ڈالنے پر کیسے آپ اس کی منظوری دے سکتے ہیں؟ آپ کیسے اس ریلیف کو ریورس کرنے کی منظوری دے سکتے ہیں بشمول اس کے کہ پی ڈی ایل اور کاربن لیوی کی مد میں بھی ہماری ہی جیبوں سے پیسے لیے جائیں گے, غریب کی جیبوں سے پیسے لیے جائیں گے. آخر میں بات کرتے جی یہ جو پیپلز پارٹی والے ہیں, پیپلز پارٹی والوں کا ذرا بتا دیں. ہم آج سندھ کا بجٹ جی پیش کیا گیا اور سندھ نے سولر پینلز پر 18% ٹیکس کی بھی مخالفت کر دی ہے. کچھ چیزیں انہوں نے صحیح ریز کی اور انہوں نے کہا کہ جی ہمارے منصوبے اگر ہم تک نہیں منتقل ہوئے تو پھر تو ہم اس وفاقی بجٹ پر ووٹ نہیں دیں گے. یہ مراد علی شاہ صاحب نے سی ایم سندھ نے کہا کہ ہم ووٹ نہیں دیں گے. اب یہ جو ووٹ نہ دینے کی جو بار بار ایک تلوار لٹک رہی ہے نون لیگ کی حکومت پہ, آلدو نون لیگ یہ برملا کہتی ہے کہ یہ پرانی تنخواہ پہ کام کرتے رہیں گے, کیونکہ ندیم اجمل چند صاحب اگلے دن میرے شو پہ کہہ رہے تھے کہ اگر ہم کچھ بولتے ہیں تو پھر ان کے ترجمان چاں چاں کرنے لگتے ہیں اور جا کے شکایت کرتے ہیں. تو شکایت کس کو کرتے ہیں؟ اپنے ابو کو جا کے یہ شکایت کرتے ہیں. اب پھر لوگوں نے سوشل میڈیا پہ بڑے اس کلپ پہ بھی لوگوں نے اپنے تاثرات کا اظہار کیا اور کہا کہ جی ابو ان کے مشترکہ ہے, تو جب تک ابو نہیں پرمیشن دیں گے تو نہ پیپلز پارٹی اس اتحاد سے باہر آ سکتی ہے, اس حکومت سے علیحدہ ہو سکتی ہے, نہ جب تک ابو اجازت دے تو پیپلز پارٹی ووٹ بھی ان فیور کرنے یا نہ کرنے کی اتھارٹی بھی نہیں رکھتی ہے. سو اختیارات جو ہے وہ ابو کے پاس ہیں. سو پیپلز پارٹی اور نون لیگ جب تک ابو اجازت نہ دیں تب تک اس اتحاد سے باہر بھی نہیں آ سکتے, ایک دوسرے سے ناراض بھی نہیں ہو سکتے, ایک دوسرے کے ساتھ ان کو چلنا ہے اور اس کولیشن کا حصہ بن کے چلنا ہے. ووٹ بھی انہوں نے دینا ہے اس بجٹ پہ, اس پہ زیادہ نخرے بھی نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ ابو نے طے کرنا ہے, اصل اتھارٹی ابو کے پاس ہے. مولانا صاحب آج فیصل واؤڈر صاحب کے گھر پہ موجود تھے, کراچی میں ان کی رہائش گاہ پر موجود تھے. وہ تصویر جو ہے وہ سرکولیٹ ہونے لگی سوشل میڈیا پہ. مولانا صاحب جو ہے وہ باجماعت نماز پڑھا رہے تھے اور مولانا صاحب کا میں نے ریسنٹلی جب انٹرویو کیا تھا تو میں نے ان کی جو ٹون تھی, ان کی جو گفتگو تھی, اس سے اندازہ کر لیا تھا کہ مولانا صاحب اس وقت وہ ایک جو ٹیک آن والی جو سیاست ہے, کولیجن والی سیاست ہے, جہاں پہ مولانا صاحب کے جو اصول ہیں وہ اپنے وہ سر آگے رکھ کر وہ بات کریں, وہ اپنی سیاست کریں,
वो नहीं नज़र आ रहा था। मौलाना साहब से जब मैंने कहा कि फ्लोर ऑफ द हाउस भी आपने बलूचिस्तान के लिए आवाज़ उठाई, जिसमें वो जो गैर जमहूरी क़ुव्वत हैं उनको बड़ा निशाना बना रहे थे, तो मौलाना साहब ने वो बात रिपीट भी नहीं करना चाहिए। मौलाना साहब ने आज की भी गुफ्तगू में, जहाँ पे मौलाना साहब कहते हैं कि उनके बग़ैर ना हुकूमतें बन सकती हैं, ना हुकूमतें चल सकती हैं, तो मौलाना साहब जो है वो इंतहाई एक फ़्लेक्सिबिलिटी का मुज़ाहरा करना चाह रहे हैं कि मौलाना साहब जो हैं वो उनकी कभी वो याद दिलाते हैं कि वो पीडीएम के सरबराह मौलाना साहब भी हैं, कभी उनको ये कहना पड़ता है कि ना हुकूमत जो है वो आप चला सकते हैं, ना हुकूमत आप बना सकते हैं। मौलाना साहब अपनी रेलेवेंस का जो है वो अंदाज़ा करवाना चाह रहे हैं कि कोई वक्त था कि जब मौलाना साहब भी बड़ा वेटेज रखते थे, अगरचे मौलाना साहब एक बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं, लेकिन इस वक्त बहुत बड़े बड़े सियासी नामों की जो सियासत है उसको एक शख्स ने बड़ा इरेलेवेंट कर दिया है। आप एक शख्स ने जेल से बैठ के जो कार्ड्स अपने खेले हैं और जिस तरह से खेले हैं, बावजूद इसके कि उसके पास ऑप्शंस बड़े महदूद हैं और जेल में रह के वो कुछ भी नहीं कर सकता वहाँ सिवाय अपने एक उसूली मौक़िफ़ पे खड़ा होके, और उसने उस प्रिंसिपल पे स्टैंड करके उसने बाकी सारे मुल्क के जो सियासतदान हैं, बड़े बड़े सियासतदान, उनकी सियासत को इरेलेवेंट कर दिया है। वो सियासतदान जो कि अपने जो आबाई इलाके हैं उस तक से उनको असम्बलियों में ना आना पड़े अगर, तो आप इमेजिन करें कि सियासत में इरेलेवेंट वो तमाम सारे नाम जो है वो किस हद तक हो गए हैं। मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और फीडबैक सजेशन से ज़रूर आगाह कीजिए।